दज्जाल जब निकलेगा तो वो 40 तक रहेगा। अब रावी कहते हैं मुझे याद नहीं रहा कि वो 40 दिन थे, 40 महीने थे या 40 साल, लेकिन अगली सही मुस्लिम की हदीस में दूसरे रावी को याद है कि वो 40 दिन थे। तो 40 दिन तक वो दुनिया में रहेगा, फिर अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलाम को भेजेंगे और वो उसे तलाश करके कत्ल कर देंगे। 7 साल तक ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में रहेंगे। और ये बड़ी डिटेल के साथ हदीस है जो मैंने मसला नंबर 12 में भी बयान की है, हयात मसीह और नज़ूल मसीह अलैहिस्सलाम, और मसला नंबर 127 भी इमाम मोहम्मद महदी अलैहिस्सलाम की खिलाफत का क़याम, उस पे सुन्नी और शिया का इजमा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर नबी ने अपनी उम्मत को उस काने कज़्ज़ाब दज्जाल से डराया है और आगाह फरमाया है। हर नबी अपनी उम्मत को डराता है। सुन लो, वो काना होगा जबकि तुम्हारा रब काना नहीं है। रब काना नहीं है, अल्लाह की 2 आंखें हैं जैसा कि उसकी शान के लायक है। हम उसकी तमसील में नहीं पढ़ते। मसला नंबर 41 अस्मा और सिफात के एतबार से मेरे सुन लें। तो आपने फरमाया तुम्हारा रब काना नहीं है, उसकी 2 आंखों के दरमियान, यानी दज्जाल की 2 आंखों के दरमियान, एक तो आंख उसकी गायब होगी, दूसरी जो है वो अंगूर के दाने की तरह उभरी हुई होगी। इन दोनों आंखों के दरमियान यानी उसके माथे पर लफ्ज लिखा होगा काफा, यानी अरबी में आप काफ के ऊपर खड़ी जबर डाल दें तो वो काफिर बन जाता है। काफिर लिखा हुआ होगा लेकिन फिर भी लोग धोखा खा रहे, क्योंकि वो बुजुर्ग होगा ना, बड़े करामतें, और वो इस तरीके से इस्तिदराज करके बताएगा। मैंने बड़ी डिटेल के साथ मसला नंबर 131 ABCD 4 रिकॉर्ड करवा दी है, 7 घंटे की गुफ्तगू मौजिज़ात और किरामात के ऊपर। उसमें मैंने बड़ी डिटेल के साथ मसला नंबर 131D में तो इस हवाले से बताया ये सारे शोबते जो दिखाएगा, वो शोबतों को मानने वाले उसको अपना बुजुर्ग मान लेंगे। हालांकि काफ फे रे लिखा होगा, वो हो सकता है उसकी कोई तावील कर लें कि ये एब्रीविएशन है, कोई अच्छे अल्फाज डिवाइस कर देते हैं उसके लिए, जिस आज भी लोग वाज़ेह चीजें भी बताएं फिर भी नहीं मानते, तावील कर जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो मैं दज्जाल के मुताल्लिक तुम्हें ऐसी बात बताता हूं जो मुझसे पहले किसी पैगंबर ने अपने उम्मतियों को नहीं बताई। एक खास बात बताता हूं, वो ये है कि वो काना होगा और उसके पास जन्नत की मिसल और आग की मिसल चीजें होंगी, और जिसको वो जन्नत कह रहा होगा और जिसको वो जन्नत देगा वो असल में दोज़ख होगी, और उसके पास एक हाथ में आग होगी। ये चीजें वो लेकर साथ चल रहा होगा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें आगाह कर रहा हूं। और सैयदुना नूह अलैहिस्सलाम ने भी अपने उम्मतियों को, जो आदम सानी थे, जिनके बाद पूरी नस्ल इंसानी चली, उस तूफान नूह के बाद उन्होंने भी अपनी उम्मत को डराया था इस फितने दज्जाल से। आप देखें कितनी पुरानी बात है ये। चौथी हदीस सही मुस्लिम में 7395, मिशकात में 5469, 5469 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से लेकर क़यामत के कायम होने तक इस पूरे स्पैन में दज्जाल से बड़ा कोई फितना नहीं आएगा। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबि जहन्नम व मिन अज़ाबिल क़ब्र व मिन फितनतिल महया वल ममात व मिन शर्रि फितनतिल मसीहिद दज्जाल। आमीन। ये दुआ है जो सही बुखारी और सही मुस्लिम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम फरमाई। मैं इंशाअल्लाह इसी में आगे आ भी जाएगी। 5वीं हदीस सही मुस्लिम में 398, मिशकात में 5467 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ुर्ब क़यामत में जब 3 निशानियां ज़ाहिर होंगी, उसके बाद किसी की तौबा कबूल नहीं होगी, किसी का ईमान लाना उसको नफा नहीं देगा जब तक कि वो पहले मुमिन ना हो। नंबर 1, सूरज का मगरिब से निकलना। ये एक वक्त आएगा जमीन की ओरिएंटेशन ऐसी डिस्टर्ब होगी कि एक बार रुक कर वो उल्टी तरफ से जब चलेगी तो जाहिर है कि सूरज जो है वो मगरिब से निकलेगा। नंबर 2, दज्जाल का खुरूज। और नंबर 3, दाब्बतुल अर्द, ये एक चौपाया है जो जमीन से निकलेगा, इसका खुरूज होगा। इन 3 निशानियों से पहले पहले जिसने ईमान कबूल किया उसका ईमान कबूल है, और उसके बाद मरदूद हो जाएगा। जाहिर है कि बिल्कुल हक वाज़ेह हो जाएगा।
छठी हदीस सही मुस्लिम में 7381, मिशकात में 5520 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल जब निकलेगा तो वो 40 तक रहेगा। अब रावी कहते हैं मुझे याद नहीं रहा कि वो 40 दिन थे, 40 महीने थे या 40 साल, लेकिन अगली सही मुस्लिम की हदीस में दूसरे रावी को याद है कि वो 40 दिन थे। तो 40 दिन तक वो दुनिया में रहेगा, फिर अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलाम को भेजेंगे और वो उसे तलाश करके कत्ल कर देंगे। 7 साल तक ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में रहेंगे। और ये बड़ी डिटेल के साथ हदीस है जो मैंने मसला नंबर 12 में भी बयान की है, हयात मसीह और नज़ूल मसीह अलैहिस्सलाम, और मसला नंबर 127 भी इमाम मोहम्मद महदी अलैहिस्सलाम की खिलाफत का क़याम, उस पे सुन्नी और शिया का इजमा। ये लेक्चर आप देख सकते हैं, उसमें मैंने बताया है। 7वीं हदीस सही मुस्लिम में 7373, मिशकात में है 5475 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दज्जाल के घुंघरियाले बाल होंगे, एक आंख उसकी उभरी हुई होगी। जो शख्स दज्जाल को अपनी जिंदगी में पाए तो उसे चाहिए कि सूरतुल कहफ की इब्तदाई आयात तिलावत करे। वो पहली 10 आयात हैं जो हमने आज पढ़नी है इंशाअल्लाह, उसी कॉन्टेक्स्ट में मैंने ये बात की। तो 10 आयात पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उससे दज्जाल के फितने से महफूज फरमा लेगा। ज़ाहिर जुबानी याद होनी है तो पढ़ेगा ना। तो 10 आयात पढ़े तो अल्लाह ताला उसे महफूज फरमा लेगा। वो 40 दिन तक दुनिया में ठहरेगा। उसका पहला दिन 1 साल के बराबर होगा, दूसरा दिन 1 महीने के बराबर होगा, तीसरा दिन जो है 1 हफ्ते के बराबर होगा, और बाकी जो 37 दिन है वो नॉर्मल होंगे। अब सहाबा किराम को फौरन अपनी नमाजों की फिक्र पड़ गई। उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब 1 साल का दिन होगा तो हम क्या 1 दिन की 5 नमाजें पढ़ेंगे साल में? तो आपने फरमाया नहीं, बल्कि तुम उसी एतबार से शुमार कर लेना। जाहिर है कि अल्लाह ताला ने अब घड़ियां बना दी हैं, वो कुतबैन पर सोलर जो नॉर्थ और साउथ पोल है उस पर भी 6 महीने का दिन और 6 महीने का रात होती है। तो ये हमें लोग कहते हैं जी बताएं, तो ये तो इमाम हनीफा को भी नहीं पता था बेचारों को कि ये 6 महीने का दिन 6 महीने की रात कुतबैन पे होती है, लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था। आपने फरमाया साल का दिन होगा ना उसी एतबार से शुमार कर लेना। तो आज भी आप नॉर्थ पोल और साउथ पोल के ऊपर घड़ियां बनी हुई हैं, वो 6 महीने का दिन जो है उन्होंने 24-24 घंटे में डिवाइड किया हुआ है। तो वहां पर ये हमारे पाकिस्तान से भी कुछ फौजी गए तो वो दिन का वक्त था और इशा की नमाज पढ़ रहे थे, क्योंकि 6 महीने तक दिन है। तो आपने क्या फरमाया, उसी को शुमार कर लेना, उसी एतबार से डिवाइड कर लेना। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब अल्लाह ताला ने घड़ियां दे दी हैं, लिहाजा इस मामले में अल्लाह ताला ने इंसान को तरक्की करवा दी है। मैंने मसला नंबर 30 भी दिया है नमाजों के औकात के ऊपर, उसमें भी मैंने ये हदीस बयान की थी अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपने फरमाया कि वो दज्जाल, इसी हदीस में आगे आता है कि वो बारिश बरसाएगा, यानी वो फितना बनाया गया ना, और वो सब्जा जमीन से उगा लेगा। अच्छा, इसकी वजह से बाज लोग इन हदीसों के इनकारी हो गए। वो कहते हैं ये तो खुदा की ताकत है। भाई वो तो खुदा की ताकत है मुर्दे को जिंदा करना, लेकिन कुरान हकीम में आया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के इज़्न से मुर्दे को जिंदा करते थे। जिस तरह शैतान को अल्लाह ने इतनी ताकत दी है हमारी आजमाइश के लिए, इसी तरीके से दज्जाल को भी अल्लाह ताला ताकत देगा हमारी आजमाइश के लिए कि कौन उसे रब मानता है और कौन अपनी उस अकीदे के ऊपर कायम रहता है। तो फिर इसी हदीस में आगे अल्फाज हैं सही मुस्लिम 7373 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फिर अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलाम को भेजेगा। ज़ाहिर इमाम मोहम्मद महदी के तो काबू नहीं आएगा दज्जाल, वो ज्यादा ताकतवर होगा। तो ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में इसी सही मुस्लिम में आता है कि वो 2 जाफरानी जर्द कलर की चादरें ओढ़े हुए, एक तहमद और एक ऊपर चादर, 2 फरिश्तों के परों पर हाथ रखते हुए दमिश्क के मीनार के ऊपर उतरेंगे और फिर वो दज्जाल को मुकाम लुद पर पाकर वहां पर कत्ल कर देंगे। उनकी सांस ऐसी निकलेगी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की कि दज्जाल के फॉलोअर्स और दज्जाल पिघलना शुरू हो जाएगा। अब ये पता नहीं अल्लाह ताला ने उनके सांस में कैसी को लेजर फिट कर दी होगी कि वो यूं करके जैसे देखेंगे दज्जाल को तो वो पिघलना शुरू हो जाएगा। ये तो आज हम समझ सकते हैं कि ये इस पे हॉलीवुड ने फिल्में भी जो लेजर की बना दी हुई हैं, ये फिजिकली हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ये क्वालिटी दे देगा कि वो दज्जाल और मुकाम लुद पर उसे पकड़कर कत्ल करेंगे। और आपको हैरानगी होगी कि 60s के अंदर इसराइल ने उस छोटे से गांव लुद के अंदर इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया है। लोग हैरान थे कि ये लुद में एयरपोर्ट बनाने की क्या जरूरत है।
تو یہ مقام لوط کا ذکر صحیح مسلم 7373 میں موجود ہے، اور میرا اپنا گمان ہے کہ شاید وہ اپنے کسی بوئنگ یا ایئربس جہاز میں فرار ہونے کی کوشش کرے گا وہ اس لوط انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے، اور عیسیٰ السلام وہیں پر اس کو لیزر مار کے جو ہے وہ ہلاک کر دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالیٰ اگر ہماری زندگی میں ایسا معاملہ ہو تو ہمیں امام محمد مہدی اور سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا ساتھ نصیب فرمائے، آمین۔ اب آخری 3 احادیث جو ہیں وہ فتنہ دجال سے بچنے کے لیے 3 طریقے جو ہیں صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر جو آئے، میں انشاءاللہ وہ بیان کر دیتا ہوں تاکہ یہ معاملہ کھل جائے۔ 8ویں حدیث صحیح مسلم میں 1883 نمبر، اور مشکات میں ہے 2126، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورۃ الکہف کی پہلی 10 آیات زبانی یاد کر لے گا، اللہ تعالیٰ اسے دجال کے فتنے سے بچا دے گا انشاءاللہ۔ یہ ہے پہلا وظیفہ، پہلا طریقہ۔ اچھا، جامعہ ترمذی میں بھی ایک حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2886، لیکن وہ منکر ہے۔ اس میں الفاظ ہے پہلی 3 آیات جو یاد کر لے گا یا 3 آیات پڑھ لے گا، لیکن وہ روایت منکر ہے، وہ اس کے خلاف ہے، وہ شاذ روایت ہے، اصل روایت ہے پہلی 10 آیات۔ صحیح مسلم میں ایک حدیث میں 1884 میں آخری 10 آیات کا بھی ذکر ہے، لیکن وہ راویوں کا آپس میں اختلاف ہے۔ مضبوط بات جو ہے باقی کتابوں میں بھی یہی ملتی ہے، ترمذی میں، ابن ماجہ میں، ابو داؤد کے اندر کے پہلی 10 آیات جو صحیح مسلم میں آیا۔ اسی حوالے سے ایک اور حدیث ہے المستدرک للحاکم میں صحیح سند کے ساتھ انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3392، مشکات میں 2175 نمبر، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعے کے دن سورۃ الکہف پڑھ لے گا تو اگلے جمعے تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نور اس کے لیے مقرر کر دیا جائے گا، وہ نور چمکتا رہے گا 2 جمعوں کے درمیان۔ لہٰذا یہ اس اعتبار سے ایک وظیفہ بھی ہے سورۃ الکہف جمعے والے دن تلاوت کرنا۔ اسی حوالے سے صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں بھی ایک اور حدیث ہے، بخاری میں 5011، مسلم میں 1856 اور مشکات میں 2177 نمبر، کہ ایک صحابی تھے وہ سورۃ الکہف کی تلاوت کر رہے تھے تو آسمان سے ایک بادل ان کے اوپر آ گیا اور بالکل ان کے قریب آیا، حتیٰ کہ ان کا گھوڑا بدک اٹھا۔ تو صبح انہوں نے آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا تو آپ نے فرمایا کہ یہ تو اللہ کی طرف سے خاص سکینت تھی جو نازل ہو رہی تھی تیری تلاوت کی وجہ سے، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتے آئے تھے جو کہ وہ سن رہے تھے۔ تو یہ الحمدللہ سورۃ الکہف کی فضیلت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں بھی بخاری اور مسلم میں آیا کہ ظاہر ہوئی الحمدللہ۔ تو یہ دجال جب آئے گا تو وہی شخص پڑھ سکے گا جس نے یاد کیا ہوگا، اور مسلم ہم نے سن لی 7373 بھی 7واں نمبر جو حدیث میں نے بیان کی کہ دجال کو دیکھو تو سورۃ الکہف کی پہلی 10 آیات کی تلاوت کرو۔ 9ویں حدیث صحیح مسلم میں 7375 سے 7377 تک 3 احادیث ہیں، اور یہ بخاری میں بھی موجود ہے 7132، مشکات میں 5476 اور 5479، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک مناظرے کا ذکر کیا، ایک تو یہ مولویوں کے مناظرے ہیں نا، ایک دجال اور مؤمن کا مناظرہ ہوگا، بڑی ڈیٹیل اور انٹرسٹنگ حدیث ہے۔ دجال اور ایک مومن کامل کا مناظرہ ہوگا، جب دجال ظاہر ہوگا تو وہ مومن کامل آ کر اسے کہے گا، للکارے گا کہ تو دجال ہے، جھوٹا ہے، کذاب ہے۔ وہ کہے گا میں تو زمین سے سبزہ اگا رہا ہوں، آسمان سے بارش، اگر چاہے تو تجھے قتل کر کے میں زندہ کر لوں۔ اب یہی کوالٹیز ہے نا، تو تو مجھے خدا مان لے گا۔ وہ کہے گا کہ مجھے تو میرے نبی کی حدیث پہنچی ہے کہ تو کذاب ہے۔ اس سے یہ بات پتہ چلی کہ یہ دوسرا وظیفہ ہے دجال سے بچنے کا، کہ کتاب اللہ اور سنت کو پکڑ لیں، بزرگ بابوں کو نہیں، قرآن اور صحیح حدیث کو۔ یہ دوسرا وظیفہ ہے، یہ میں نے اجتہاد کیا ہے، دوسرا وظیفہ دجال سے بچنے کا، حدیث کو پکڑ لیں، کتاب و سنت کو پکڑ لیں الحمدللہ۔ تو وہ کہے گا مجھے حدیث پہنچی ہے، وہ کہے گا میں کارنامے کر رہا ہوں، باقی تو سارے میری یہ استدراج دیکھ کر تو میرے پہ ایمان لا رہے، تو کیوں نہیں لائے گا؟ وہ کہے گا میرے نبی کی حدیث پہنچی ہے، میں تو ان چیزوں سے امپریس نہیں ہوتا، عظیم نہیں ہوتے الحمدللہ، جو مرضی کر کے دکھا دیں۔ اسی کہنا تواڈے مردے قبراں تو نکل آنا تاں بھی 2 + 2 4 رہے گا، اور قرآن الحمدللہ حق رہے گا۔ میں نے پورا لیکچر بھی مسئلہ نمبر 131D ریکارڈ کروایا ہے کرامات کے حوالے سے۔ تو یہ کرامات نہیں ہوگی، اس کی استدراج ہوگا۔ کرامت کوئی دکھا ہی نہیں سکتا، صرف یہ ہے کہ دعا کی قبولیت ہوتی ہے، کو دعا کرے نیک آدمی اللہ اس کی دعا قبول کر لے، وہ کسی کی بھی کر سکتا ہے، نیک کی بھی اور بد بھی، اس کی زیادہ کچھ نہیں ہے۔ اور اس حوالے سے جتنی یہ پلی لیتے تھے میں نے تمام
چیزوں کا الحمدللہ کتاب و سنت کی روشنی میں رد کیا ہے. تخت بلقیس والا واقعہ ہو یا اسی طریقے سے موسیٰ اور خضر علیہ السلام والا واقعہ، وہ بڑی ڈیٹیل کے ساتھ میں نے ڈسکس کیے. تو بہرحال وہ کہے گا کہ مجھے تو میرے نبی کی حدیث پہنچی ہے. پھر وہ دجال اسے قتل کر کے اس کے 2 ٹکڑے کر دے گا، آرا چلوائے گا اس کے جسم کے اوپر سر سے لے کر پاؤں تک. پھر ان 2 ٹکڑوں کے درمیان چلے گا، پھر اسے زندہ کر لے گا. کہے گا ہوں سنا. وہ کہے گا کہ تیرے اس عمل نے میرے ایمان میں اضافہ ہی کیا ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا تھا کہ وہ ایک شخص کو قتل کر کے دوبارہ زندہ کرے گا. میں تجھے تو خدا ماننے کے لیے تیار ہی نہیں، تو کذاب ہے. الحمدللہ. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ شخص روئے ارض پر سب سے بہترین مومن ہوگا. وہ شخص بہت بڑا مومن، سب سے بہترین مومن ہوگا جو اس طرح دجال کو للکارے گا. الحمدللہ. وہ بزرگ بابوں کا ماننے والا نہیں ہوگا کتاب و سنت کا ماننے والا، کوئی اور سپوکن کوئی اس طرح کا ہی بندہ ہوگا. اچھا، اس کے اسی طریق میں جو ہے وہ صحیح مسلم میں 5400 جو 7375 ہے، اس میں آگے الفاظ ہیں کہ ابو اسحاق کہتے ہیں، امام مسلم کے شاگرد جنہوں نے صحیح مسلم ان سے نقل کی ہے، کہ وہ کہتے قال ابو اسحاق کہتے ہیں یقال کہ کہا جاتا ہے هذا الرجل ان هذا الرجل وہ خضر علیہ السلام، کہ وہ جو مرد ہوگا وہ خضر علیہ السلام ہوں گے. اور اس سے انہوں نے کہا جی خضر علیہ السلام زندہ. وہ بالکل جعلی بات ہے. وہ تو انہوں نے کہا کہ سنا کے سننی ٹنی، پڑھا کے سننی بڑھو، سنا کے سننی ٹنی، اسی پڑھا کے سننی ہے. الحمدللہ. تو لوگوں میں یہ چیز مشہور ہے. ذرا خضر کو تو کہیں بھی فٹ کر دیتے ہیں نا، تو لوگوں میں مشہور ہے. لوگوں میں تو بہت کچھ مشہور ہے. 8 ضعیف روایتیں آتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان پر بتوں کی تعریف جاری ہو گئی تھی. نعوذ باللہ. جو کہتے ہیں نا ضعیف جمع ضعیف برابر ہے صحیح، تو اے 8 نے اس قسم کی اور بڑی بےہودہ قسم کی روایتیں ہیں. میرا مسئلہ نمبر 36 سن لیں، ضعیف الاسناد اور من گھڑت احادیث کے فتنے کا تحقیقی جائزہ. تو بہرحال یہ بالکل جعلی بات ہے. وہ انہوں نے کہا کہ صرف مشہور ہے. تو حیات خضر علیہ السلام سے متعلق جو ہے، اور ان کو پیغمبر کی بجائے جو ہے وہ ایک درجہ دے دیا ایک بزرگ کا کسی، تو اس کے رد میں نے مسئلہ نمبر 13 بھی ریکارڈ کروا دیا، جسے شوق ہو ahlsunnatpak.com پہ دیکھ سکتا ہے. آخری 10ویں حدیث وہ ہے دعا. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں موجود ہے. 8332 صحیح بخاری میں، مسلم میں 1324، مشکات میں 939 سے 941 تک 3 احادیث ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی 4 چیزوں کے شر سے اللہ کی پناہ مانگتے تھے، اور صحابہ کو حکم دیتے تھے کہ 4 چیزوں کے شر سے اللہ کی پناہ تشہد میں مانگا کرو، یعنی دروشی پڑھنے کے بعد. اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم، وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ، وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَحْيَا وَالْمَمَاتِ وَمِنْ شَرِّ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ. یعنی میں پناہ مانگتا ہوں عذاب جہنم، عذاب جو قبر، اور زندگی اور موت کا فتنہ، اور دجال کا فتنہ. اس کے لیے مختلف الفاظ ہیں تھوڑے بہت فرق سے، لیکن یہ 4 اس میں چیزیں موجود ہیں. ان 4 چیزوں کے شر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کی جائے. اور صحیح مسلم میں 1333 نمبر حدیث ہے کہ امام طاؤس تابعی کا قول امام مسلم نے نقل کیا ہے کہ انہوں نے اپنے بیٹے کے بارے میں سنا کہ اس نے تشہد میں یہ دعا نہیں پڑھی، اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحیا والممات ومن شر فتنة المسیح الدجال. تو انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا کہ نماز دوبارہ پڑھ، کیونکہ اللہ کے نبی اس کا حکم دیتے تھے. اب یہ دعا اتنی امپورٹنٹ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم دیا ہے، لہٰذا یہ دعا یاد کریں. باقی بھی جتنی مانگے ہیں، رب اجعلنی مانگے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا، جتنی مانگے، لیکن یہ 4 چیزوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ حاصل کرنے کے لیے دعا ضرور مانگیں. یہ تیسرا طریقہ ہے دجال کے فتنے سے بچنے کا، یہ دعا ہے. الحمدللہ. اب ہم اپنی وہ 10 آیات ڈسکس کر لیتے ہیں انشاءاللہ تعالی، لیکن ایک دفعہ تفصیل میں جانے سے پہلے درود شریف پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سورة الکہف کی پہلی 10 آیات
जिस पे अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 50 मिनट तमहीदी गुफ्तगू हो चुकी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब। कुल तारीफ उस जात के लिए है, उस अल्लाह के लिए जिसने अपने बंदे खास पर अल किताब यानी ये फाइनल टेस्टामेंट, न्यू टेस्टामेंट और ओल्ड टेस्टामेंट के बाद अब ये फाइनल टेस्टामेंट नाजिल किया है। वलम यजअल लहू इवजा, और इसने कोई इसमें कजी, कोई कमजोरी नहीं रखी इस किताब के अंदर। बड़ी परफेक्ट किताब है। अच्छा, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, सूरह बनी इसराइल की आखिरी आयत में आया था वकुलिल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदा। ए नबी, हम्द बयान कीजिए उस अल्लाह की जिसने कोई बेटा तजवीज नहीं किया। और उसी आयत के ऊपर अमल हुआ है अगली सूरत के आगाज में कि तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने अपने बंदे खास पर यह किताब नाजिल की और इसमें कोई कमजोरी नहीं रखी। क़य्यिमल लियुंज़िरा बअसन शदीदा, और ये किताब बिल्कुल सीधा कर देने वाली है, दुरुस्त कर देने वाली है, ताकि डराए, डर सुना दिया जाए इस किताब के जरिए उस सख्त गिरफ्त के बारे में मिल्लदुन्हु, जो उस अल्लाह की तरफ से आने वाली है। एक तो तावील खास के एतबार से ये बड़ी गिरफ्त है जो क़यामत की है, लेकिन चूंकि इस सूरत का ताल्लुक उस दज्जाली निजाम के साथ है, लिहाजा बाज़ उलमा इस तरफ भी गए कि ये बासन शदीदा जो है, ये बड़ी जो एक बहुत बड़ा फितना आने वाला है, आजमाइश आने वाली है, बहुत बड़ी पकड़, इससे मुराद फितना दज्जाल भी है। तावील आम में ये तफसीर की जा सकती है। वयुबश्शिरुल मुमिनीन, और बिशारत दे अहले ईमान को, अल्लज़ीना यअमलून अस्सालिहाति अन्न लहुम अजरन हसना, वो लोग जिन्होंने नेक अमाल किए उनके लिए बहुत ही बेहतर अजर है अपने रब के पास। माकिसीन फीही अबदा, वो रहेंगे उस जन्नत में हमेशा हमेश। वयुंज़िरुल्लज़ीना क़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदा, और ये किताब नाजिल हुई है ताकि डर सुनाए उन लोगों को जिन्होंने अल्लाह के लिए बेटा तजवीज किया, ज्यूज को, क्रिश्चियंस को। आज के ज्यूज तो फिर भी मुवाहिद है, उस जमाने में तो उज़ैर अलैहिस्सलाम को वो खुदा का बेटा मानते थे, और क्रिश्चियंस ने जिस तरीके से बिगॉटन सन ऑफ गॉड कहा, नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, सुल्बी बेटा अल्लाह का। वयुंज़िरुल्लज़ीना क़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदा, और ताकि अल्लाह ताला डर सुनाए इस किताब के जरिए उन लोगों को कि जिन्होंने अल्लाह के लिए बेटा तजवीज किया। मा लहुम बिही मिन इल्म, उनके पास इस मामले में कोई इल्म भी नहीं है। एज फार एज तौहीद इज कंसर्न्ड, आज भी तौरात और इंजील, ओल्ड टेस्टामेंट, न्यू टेस्टामेंट में भी कोई एक आयत भी नहीं है अनएम्बिगुअस, गैर मुबहम, जो तौहीद के मुनाफी हो। तौहीद महफूज है आज भी उन किताबों। इसीलिए कुरान हकीम सूरह आल इमरान में कहता है ना, फ़अतु बित्तौरा, लाओ तौरात पढ़ो, उसको पढ़कर देखो। ज्यूज और क्रिश्चियंस को तो तौरात के जरिए दावत दी जाएगी ना, और इंजील के जरिए, हमारी किताब को तो नहीं मानते। तो अल्लाह तरफ आता है इनको डर सुनाया जाए, और इनके पास कोई इल्म नहीं है, यानी इनकी अपनी किताबें भी, वला लि आबाइहिम, और ना इनके आबा अजदाद के पास, ये भी यानी टुन्नी है सारे, सुन सुना के सुन्नी टुन्नी, ये पढ़े लिखे बुकिश लोग नहीं है। अगर बुक को फॉलो करते तो आज भी ये ट्रू इस्लाम को कबूल कर लेते। वही ईसा अलैहिस्सलाम का दीन था, वही मूसा अलैहिस्सलाम का दीन था। अल्हम्दुलिल्लाह। कबुरत कलिमतन तखरुजु मिन अफवाहिहिम, ये बहुत बड़ी गुस्ताखी की बात है जो इनके मुंह से निकल रही है। इन यक़ूलूना इल्ला कज़िबा, ये तो नहीं मगर झूठ बोल रहे हैं। अल्लाह ताला हमारा ही मेरी बड़ी गुस्ताखी है मेरे लिए बेटा तजवीज करना। क्यों? और भाई बेटे का मोहताज वो होता है जिसे ये खौफ हो कि मैंने मर जाना है और मेरी नस्ल आगे चले, मेरा नाम रोशन रखे। जो हुवल हय्युल क़य्यूम है, खुद से जिंदा हर चीज को थामने वाला, उसे बेटे की कोई हाजत ही नहीं है। गॉड इज द ओनली एंड अलोन क्रिएटर ऑफ दिस यूनिवर्स। खुदा को कोई किसी की परवाह नहीं है। वो हमेशा से है कि जो लोग अल्लाह के लिए बेटा तजवीज करते हैं, ये अल्लाह को इतनी बड़ी गाली देते हैं, करीब है आसमान फट पड़े। यानी आसमान के भी अगर ऐसा साथ हो ना कि ये कितना बड़ा जुर्म कर रहा है, आसमान फट पड़े, जमीन शक हो जाए और पहाड़ रेजा रेजा हो जाए, रहमानी वलदा, कि इन्होंने रहमान के लिए बेटा तजवीज किया। वलियाउज़ु बिल्लाहि तआला। फलअल्लका बाखिउन नफ्सक, और ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
آپ اپنی جان کو ہلاک کر لیں گے علی آثارہم ان لوگوں کے پیچھے ان لم یؤمنوا بہذا الحدیث اسفا کہ یہ اس قرآن کے اوپر ایمان نہیں لا رہے. آپ غم کھا کھا کے اپنی جان کو ہلاک کر لیں گے کہ لوگ ایمان نہیں لا رہے. یعنی آپ کا کام کسی کو گھول کے پلانا نہیں ہے. وما علینا الا البلاغ، آپ کا کام صرف پہنچانا ہے. جس نے قبول کرنا ہے وہ کر لے گا. اب جو آنکھیں بند کر کے سویا ہوا ہے، لیٹا ہوا ہے، آنکھیں بند کر کے جاگ رہا ہے، مکرا بنا ہوا ہے، اس کو تو آپ نہیں جگا سکتے. جو بیچارہ سویا ہوا ہے وہ جاگ لے گا. تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی جان کو ہلاکت میں مت ڈالیے اس غم سے کہ لوگ ایمان نہیں لا رہے. انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا، بے شک ہم نے زمین پر جو کچھ بنایا ہے اور جتنی زینت اور آرائش کی ہے، اس کا ایک مقصد ہے کہ تمہیں جانچا جائے کہ کون تم میں سے اچھے اعمال کرتا ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، جو سورۃ الملک میں بھی آیا کہ اللہ نے زندگی اور موت اس لیے پیدا کی تاکہ تمہیں جانچے. اس لیے میں کہتا ہوں یہ میرا گولڈن